अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारी खुशखबरी सीरीज़ और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हमारे पास आपको देने के लिए दो खुशखबरियाँ हैं। पहली खुशखबरी तो ये, दुनिया की एक बहुत बड़ी मोबाइल फ़ोन बनाने वाली कंपनी वीवो ने पाकिस्तान में अपनी प्रोडक्शन का बाकायदा आगाज़ कर दिया है और इसके साथ साथ इसने अब पाकिस्तान में अपने जो बहुत महंगे मोबाइल फ़ोन हैं उनको भी प्रोड्यूस करना शुरू किया है। आज उसमें नज़र डालेंगे और जानेंगे कि पाकिस्तान में इनकी लगने वाली जो फैक्ट्री है वो कहाँ लगी है और माहाना और सालाना कितने मोबाइल फ़ोन बना रही है। जबकि दूसरी खुशखबरी है कि वो पाकिस्तान के 1.5 करोड़ अफराद जो कि कपास की फसल से मुंसलिक हैं, वो हमारे किसान भी हैं, हमारे टेक्सटाइल मिलों में काम करने वाले हैं, जिन फैक्ट्रियों में काम करने वाले हैं, उनके लिए अच्छी खबर है कि हुकूमत ने कपास की फसल को फ़रोग़ देने के लिए उसकी मिनिमम प्राइस लगा दी है। यानी कि अब कपास 5,000 रुपये फ़ी मंथ से कम पे फ़रोख्त नहीं की जाएगी। इसका किसानों को फ़ायदा ये होगा कि जो हमारे किसान कपास काश्त करने की बजाय चावल काश्त करते थे या गन्ना काश्त करते थे, वो वापस कपास में जाएंगे, क्योंकि कपास का हमारी मईशत में बहुत बड़ा हिस्सा है। सिर्फ हमारी टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स ही जो है वो $15.5 अरब हैं, जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी एक्सपोर्ट्स हैं। आप उसको देखेंगे आज, लेकिन पहले चलते हैं फैसलाबाद, जहां पर M3 इंडस्ट्रियल सिटी के अंदर वीवो कंपनी ने अपनी फैक्ट्री लगाई थी। वहां पर उन्होंने अपनी 8 असेंबली लाइंस लगाई हैं, जिसके अंदर माहाना बुनियादों पर 5 लाख स्मार्टफोन्स बन रहे हैं। यानी कि सालाना 60 लाख मोबाइल फोन्स इस फैक्ट्री की बनाने की सलाहियत है। उसके बाद इसने ये भी ऐलान किया कि अब ये अपने जो महंगे वर्जन्स हैं मोबाइल फ़ोन के, वो पाकिस्तान में बनाना इसने शुरू कर दिया है। $10 मिलियन इन्होंने लगाए हैं इस काम के ऊपर। याद रखिए कि जो कंपनी भी किसी मुल्क के अंदर अपनी कोई नई प्रोडक्ट लॉन्च करती है या नई चीज़ बनाना शुरू करती है, तो पहले देखती है कि उस मुल्क में कितनी खपत है, और फिर दूसरा, अगर हम यहाँ से एक्सपोर्ट करें तो किस तरह हमारे अखराजात कम हो सकते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर वो महंगे सेट्स पाकिस्तान में बना रहे हैं तो एक तो पाकिस्तान में महंगे सेट्स खरीदे जा रहे हैं, दूसरा पाकिस्तान से मोबाइल फ़ोन की एक्सपोर्ट का बहुत पोटेंशियल है, जो गाहे बगाहे हम आपको बताते रहते हैं। वरना इतने महंगे मोबाइल फ़ोन पाकिस्तान में बनाने की बजाय अपने इंडोनेशिया वाले प्लांट में बना सकते हैं, अपने इंडिया वाले प्लांट में बना सकते हैं, अपने बांग्लादेश वाले प्लांट में बना सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान को इसलिए प्रेफर कर रहे हैं कि पाकिस्तान में फ़िलहाल टैक्सेस बहुत कम है, यहाँ पर ड्यूटीज़ ना होने के बराबर है, और यहाँ पर चीप ह्यूमन रिसोर्स अवेलेबल है, जिस वजह से यहाँ से बना के सेट एक्सपोर्ट कर सकते हैं। अब वीवो जैसा ब्रांड जिसका आलमी मार्केट में भी तकरीबन 10% हिस्सा है, पाकिस्तानी मार्केट में भी तकरीबन 10% हिस्सा है, उसका पाकिस्तान आना, जहाँ इतना बड़ा सेटअप लगाना, इस चीज़ का गम्माज़ है कि पाकिस्तानी मईशत में एक नई जान पड़ी है। लोगों के अंदर परचेजिंग पावर जो है वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रही है महंगाई के बावजूद। तो हम दुआ को हैं कि इस तरह के तमाम ब्रांड्स, सैमसंग भी इस साल के आखिर तक अपनी फैक्ट्री मुकम्मल कर ले, फिर सिर्फ आईफोन रह जाएगा। वो आए ना आए हमें उससे फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि मैं कम अज़ कम आईफोन का इतना बड़ा फ़ैन नहीं हूँ। चलिए आगे चलते हैं। हमारी दूसरी अहम फील्ड, आज की खुशखबरी वो ये थी कि पाकिस्तान के अंदर सालाना बुनियादों पर मुसलसल कपास की पैदावार कम हो रही थी। उसकी वजह ये थी कि जो शुगर माफिया है ये बहुत तगड़ा हो गया था। जो गुज़िश्ता दौर हुकूमत था शरीफ बरादरान का, क्योंकि शरीफ बरादरान खुद शुगर मिल मालकान थे, तो उन्होंने जुल्म ये किया कि पहले पंजाब का जो जनूबी हिस्सा है, जनूबी पंजाब, वहाँ कॉटन बेल्ट जो है सारी के सारी, उसके अंदर शुगर मिलें नहीं लगाने पर पाबंदी थी। इन्होंने खुद, चूंकि चीफ मिनिस्टर थे, बड़ा भाई प्राइम मिनिस्टर था, खुद ही से इजाज़त दी और 3 शुगर मिलें जो अपनी थी इनकी, जो सेंट्रल पंजाब में लगी हुई थी, सरगोदा जंग के करीब, वहाँ से उठाकर इन्होंने जनूबी पंजाब शिफ्ट कर दी। वहाँ पर लोगों ने कपास छोड़कर गन्ना काश्त करना शुरू किया। अब गन्ना तो सिर्फ हम अपनी खुराक के लिए काश्त करते हैं, चीनी के लिए, और थोड़े बहुत उससे और फ़वाद हासिल होते हैं, लेकिन कपास ना सिर्फ हमारे अपने लिए खुराक के लिए इस्तेमाल होती है। किस तरह? जो कॉटन का ऑयल है, जिसको हम बनोला कहते हैं, वो पाकिस्तान के खुर्दनी तेल के 30% ज़रूरियात पूरी किया करता था, जबकि गुज़िश्ता साल इसने सिर्फ 7% ज़रूरियात पूरी की हैं। और इस कमी को पूरा करने के लिए, जो 23% की कमी को पूरा करने के लिए, हमने डॉलर्स के अंदर खुर्दनी तेल इंडोनेशिया से, मलेशिया से मंगवाया है। अब हुकूमत की ख्वाहिश ये है कि पाकिस्तान का जो पुराना कॉटन बेल्ट था उसको बहाल किया जाए। शरीफ बरादरान के इस अमल के खिलाफ हाई कोर्ट ने फैसला दिया, फिर सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा जी बिल्कुल पाकिस्तान के कॉटन बेल्ट के अंदर मजीद शुगर मिल्स नहीं लग सकती, नहीं तो इनको मजबूरन अपनी जनूबी पंजाब वाली शुगर मिल्स बंद करना पड़ेंगे। तो अब हुकूमत ने एक अच्छा कदम ये दिया है कि जो कपास काश्त कर रहे हैं लोग,
ان کو یہ انشور کروایا کہ ان کی فی من کپاس کی قیمت کم از کم 5,000 روپیہ ہوگی، اس سے کم پہ ان کو فروخت نہیں کرنی پڑے گی۔ اگر اس سے ریٹ گرے گا تو حکومت پاکستان ساری کپاس خود خرید لے گی 5,000 روپے من کے حساب سے، اس سے اوپر جتنے مہنگی بک سکے یہ کسان بیچ سکیں گے۔ اب اس پوری لائن کے اندر 1.5 کروڑ پاکستانی افراد انوالو ہیں، کپاس کاشت کرنے سے لے کر اس کی چنائی، اس کی جنی فیکٹریاں، ٹیکسٹائل ملیں اور ایکسپورٹ تک 1.5 کروڑ افراد کا یہ بھلا ہے۔ تو بتائیے اگر حکومت نے یہ کام اچھا کیا تو اس کی تعریف کیوں نہ کی جائے۔ ہاں، ایک کام غلط ہوا ہے کہ یہ فیصلہ اس وقت آنا چاہیے تھا جب لوگ کپاس کاشت کر رہے تھے، اس وقت لوگ زیادہ رقبے کے اوپر کپاس کاشت کرتے۔ لیکن چلیں اس وقت اس کا ایک فائدہ ضرور ہوگا کہ جب لوگوں کو پتہ ہے اس کا ریٹ بہت اچھا ملنا ہے تو لوگ اس کے اندر جتنی کھاد ڈالنی ہے، جتنی اسپرے کرنی ہے پراپرلی کریں گے، اس کے اندر بچت نہیں کریں گے۔ کیونکہ ہمارے کسان کے پاس نارملی کیش کم ہوتا ہے تو وہ 2 بوری کی بجائے 1 بوری ڈال کر گزارا کرتا ہے۔ اس سلسلے میں ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ آپ کی 1 بوری یوریا جو ہے وہ پیداوار میں فی ایکڑ 7 من تک اضافہ کر سکتی ہے۔ اگر آپ نے 50 من کا اضافہ کرنا ہے تو آپ کو 7 بوری فی ایکڑ ڈالنی ہوگی۔ تو یہ کچھ فگرز ہیں جو آپ ایکسپرٹ سے، اپنے محکمہ زراعت سے ڈسکس کر سکتے ہیں۔ پھر کپاس نہ صرف ایک فصل ہے بلکہ اس کی جو بائی پروڈکٹس ہیں، آئل، ایڈیبل آئل بتا دیا آپ کو، پھر اس کا جو کاٹن کیک ہے وہ جانوروں کی فیڈ کے اندر کام آتا ہے، یعنی آپ کو کم چارہ اگانا پڑتا ہے، وہ آپ کو فائدہ ہے۔ پھر اس کے علاوہ اس کا جس کو ہم پنجابی میں چھیٹیاں کہتے ہیں، جو اس کی ڈنڈیاں ہوتی ہیں جو کسی کام کے لیے شاخیں نہیں ہوتی ہیں، ان کو استعمال کر کے ہمارے دیہات کا بہت بڑا رقبہ جو ہے وہ ایندھن، کھانا پکاتا ہے۔ تو ناظرین، کاٹن کا اتنا بڑا حصہ ہے ہماری معیشت کے اندر۔ پاکستان سالانہ 15 ملین بیلز پیدا کیا کرتا تھا، پچھلے سال پاکستان نے صرف 7 ملین بیلز پیدا کی، اور جو کہ ہمارے گزشتہ 29 سالوں میں سب سے کم پروڈیوس تھی۔ اس کی 2-3 بڑی وجہ ہیں۔ پہلی وجہ تو یہ ہے کہ کچھ بارشوں کا پیٹرن چینج ہوا، اس کی وجہ سے مار پڑی، فصلات خراب ہوئی۔ پھر حشرات نے حملہ کیا، اور تیسرا حکومتی نااہلی بھی ہے کہ ہماری حکومتیں ابھی تک کسانوں کو اچھا بیج اور اچھی سپرے تک مہیا نہیں کروا سکی۔ وہ بیچارے سپرے کرتے ہیں، وہ گھٹیا کوالٹی کی ہوتی ہے، ان کو زیادہ سپرے کرنے پڑتے ہیں، جس کی وجہ سے کاٹن جو ہے انڈر سٹریس چلی جاتی ہے، یہ پودے بھی جو ہیں وہ ٹینشن میں چلے جاتے ہیں۔ تو یہ مسائل ہماری حکومت کو ایڈریس کرنے چاہیے فوری بنیادوں پر۔ اب حکومت کے اس فیصلے کے بعد 5,000 روپے فی من کی امدادی قیمت کے بعد امید ہے کہ ہماری جو کاٹن بیلز ہیں اس کے اندر 10 لاکھ بیلز یعنی 1 ملین بیلز کا اضافہ ہوگا۔ اب ان 1 ملین بیلز کا پاکستان کو کیا فائدہ ہوگا؟ پاکستان کو ان 1 ملین بیلز کا تقریباً 50 ارب روپے کا فائدہ ہوگا، کیونکہ 1 ملین بیلز $350 ملین کا ہماری معیشت میں حصہ ڈالتے ہیں۔ تو 50 ارب روپیہ ہمیں کم خرچ کرنا پڑے گا باہر سے کاٹن امپورٹ کرنے کے اوپر، اپنے آئل امپورٹ کرنے کے اوپر، جو اس کے دیگر فوائد ہیں۔ پھر اگر آپ اسی کو غور سے دیکھیں کہ جو خواتین یہ کاٹن چنتی ہیں، ان کی وجہ سے ہمارے غریب افراد کے اندر کتنی بڑی چینج آتی ہے۔ غریب لوگ پورا سال ویٹ کرتے ہیں کہ جب کپاس کی چنائیاں ہوں گی تو اس سیاست میں ہماری کپاس کو بیچ کر جو رقم ہمیں ملے گی اس سے ہم یہ چھوٹے موٹے اپنے کام نبیڑ لیں گے۔ تو ناظرین، پاکستان میں اتنے ایشوز ہم آپ کو روزانہ بتاتے ہیں، تو ان کو سارٹ آؤٹ ہونے میں، ٹھیک ہونے میں ٹائم لگے گا۔ ہاں، کچھ حد تک حکومت کی جو ڈائریکشن ہے وہ بہتر جا رہی ہے۔ یہ کاٹن والی مثال آپ کے سامنے ہے۔ آہستہ آہستہ ہم اس کاٹن کو بہتر کریں گے تو انشاءاللہ اسی سال پاکستان کی جو $15.5 ارب کی ٹیکسٹائل ایکسپورٹ ہے وہ $5 ارب کے اضافے کے بعد 20.5 یا 21 ارب ڈالرز تک پہنچ جائیں گے، اور یہ پاکستان کا ریکارڈ ہوگا۔ اور انشاءاللہ ہم ایسے چلتے رہے تو 5 سالوں کے اندر ہم بنگلہ دیش کو بڑی برے طریقے سے پیچھے پچھاڑ دیں گے۔ کیوں؟ کاٹن ہمارے پاس اپنی ہے، بنگلہ دیش کو اپنی ساری کاٹن امپورٹ کرنی پڑتی ہے، اور یہ صرف اور صرف اللہ کا ایک خزانہ دیا ہوا ہمارے پاس ہے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے، اور اللہ سے دعا گو رہیے کہ وہ اسی طرح پاکستان پر اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرماتا رہے۔ اللہ نے کے بعد